सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मैं समझता हूँ इस सूबे के लिए, इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की तरक्की के लिए बड़ी ज़रूरी थी कि आज 1973 में जो END रिफॉर्म्स, एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रिफॉर्म्स हुई थी, या जो एक्ट बना था, जो कानून बना था, उसके बाद 1973 से वो वहीं खड़ा था। और मैं समझता हूँ कि सिस्टम में जो करप्शन सरायत कर गई, हमारे निज़ाम को जो तबाह किया, उसके पीछे ये करप्ट ब्यूरोक्रेसी, मैं दोबारा कहना चाहूँगा, करप्ट सब नहीं, अच्छे लोग बेचारे हमेशा बैक बेंचेस पे होते थे। वो लोग जो ईमानदारी से अपनी नौकरी करना चाहते थे, जो रियासत के मुलाजिम होते थे, वो बेचारे इस, और ख़ास तौर पे 10-15 साल के अंदर सिंध में तो 13 साल से जिसने रियासत के नुमाइंदे के तौर पे, हुकूमत के नुमाइंदे के तौर पे, मुल्क के नुमाइंदे के तौर पे जो जिस अफसर ने काम करना चाहा, उसको उठा के बाहर फेंक दिया गया और अपने कमदारों को, अपने ग़ुलामों को, अपने ताबेदारों को और मनपसंद लोगों को पोस्टिंग्स दी गई, अच्छी अच्छी पोस्टिंग्स दी गई। मैं कहना चाहता हूँ यही निज़ाम पंजाब में रहा और सिंध में तो इसमें तबाही और बर्बादी कर दी। हम समझ सकते हैं कि अगर मैं समझता हूँ, मैं इस निज़ाम में रहा हूँ कि जब तक किसी वज़ीर साहब को उसके सेक्रेटरी साहब अगर उसको हाथ रोकना चाहेंगे तो उसके रोक सकते हैं। कोई वज़ीर आला साहब के, उनके सेक्रेटरी साहब जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, जो चीफ सेक्रेटरी साहब हैं, अगर चूँकि फाइलें हर पेज से, हर टेबल से गुजरती है, फाइल पीछे से कहीं नहीं आती, अगर ये अफसरान अपने नोट्स, अपने दिल से, अपनी ईमानदारी से अपने नोट्स लिखने लगे, तो मैं नहीं समझता कि किसी वज़ीर की, किसी वज़ीर आला की, किसी वज़ीर आज़म की, किसी वफाकी वज़ीर की, किसी गवर्नर की हिम्मत हो सकती है कि अगर किसी ने निशानदही कर दी अफसर ने कि ये गलत काम है, तो उसके ऊपर अगर कोई साइन करेगा, अपना नोट लिखेगा, तो उसको उस नोट को कैंसिल करके आगे जाना पड़ेगा और वो नहीं कर सकेगा। लेकिन माजरत के साथ मैं कहना चाहता हूँ कि आज हमारा अगर सिस्टम तबाह हुआ है, ठीक है, सियासतदान करप्ट है, करप्ट है, करप्ट है, ये बात चलती रहती है, मान लिया, लेकिन उस करप्शन के पीछे जो सारी हाथ होता है वो इस करप्ट ब्यूरोक्रेसी का होता है और उसको आज तक किसी ने सीधा करने की कोशिश नहीं की। अब मैं आता हूँ, आपने सुना होगा आज से 2 रोज़ पहले शफकत महमूद साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अनाउंस किया और इंशाअल्लाह नोटिफिकेशन हो चुका है, इस रवां महीने इस पर इम्प्लीमेंटेशन भी स्टार्ट हो जाएगी कि नए END रूल्स मुतारिफ कराए गए हैं 2020, जो 1973 के बाद पहली दफ़ा बने और 2018 के अंदर भी तरमीम की गई हैं। तो एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल्स 2020 जो आए हैं, उसकी मोटी मोटी चीज़ें बता दूँ। उसके मोटे मोटे ये मामलात हैं जो हमारे जो भी शख्स END रूल्स के तहत, जो शख्स प्ली बारगेन करेगा या वॉलंटरी रिटर्न करके आया हुआ होगा, खुर्रम शेरजमान साहब ने इसके ऊपर बड़ी तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पूरी लिस्ट भी इनके पास मौजूद है। जिसने भी प्ली बारगेन की होगी, जिसने वॉलंटरी रिटर्न किया हुआ होगा, उसको नौकरी से बर्खास्त करके उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यहाँ तो अलमिया ये है, प्ली बारगेन करके वॉलंटरी रिटर्न के पैसे देके, चोरी के पैसे वापस करके दोबारा पोस्टिंग्स पर बैठे हैं और उसी सीटों पर बैठे हैं। तो सबसे पहली तो खबर ये है कि ये जो अभी एक तफसील चल रही है, तकरीबन 400-450 टोटल लोग हैं, लेकिन मैं समझता हूँ 100 के करीब जो PAS के और PSP के अफसरान जो हैं, पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और पाकिस्तान पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के, इसके करीब तकरीबन मैं समझता हूँ 100 के करीब अफसरान हैं जो कि प्ली बारगेन जिन्होंने किया, जिन्होंने वॉलंटरी रिटर्न किया है। मैं कहना चाहता हूँ कुछ अर्से बाद देखिएगा सिंध के ये बड़े बड़े नाम, बड़े बड़े सेक्रेटरीज, बड़े बड़े DCs जो बड़े इस वक्त मराहत याफ्ता बैठे हैं, ये सब आपको नौकरी से बर्खास्त होते हुए नजर आएंगे। पहली दफ़ा हो रहा है, ये पहली दफ़ा होने जा रहा है कि जिसने वॉलंटरी रिटर्न क्या है कि भाई मैंने चोरी की, मुझसे वापस ले लो, मेरी जान छोड़ दो। प्ली बारगेन क्या है कि मुझ पर केस ना चला, मुझसे हिसाब ले लो। इसका मतलब है चोरी तो साबित हुई। तो सबसे पहली बात यह है कि उसके अंदर तय हुआ है कि जिसने जो भी पकड़ा गया, जिसने वॉलंटरी रिटर्न की, उसको नौकरी से फारिग कर दिया जाएगा। और उसके अलावा जिस अफसर की भी इंक्वायरी FIA, NAB, एंटी करप्शन या क्रिमिनल केस किसी के ऊपर होगा, तो उसकी
ना प्रमोशन होगी जब तक, ना उसको सही पोस्टिंग मिलनी चाहिए। मेरा ख्याल है कि उसमें यह है कि उसकी प्रमोशन नहीं होगी, जिसको पहले उसको अपनी इंक्वायरीज का मुंह देना पड़ेगा। और ये भी तय किया गया कि इंक्वायरीज हमारे साल साल चलती रहती है, इंक्वायरी भी चल रही होती है, पोस्टिंग भी चल रही होती है। अब इस दफा इंक्वायरी 105 दिन में मुकम्मल होगी, जिसको अपनी उसको सफाई देने का मौका भी मिलेगा। ये मैं सब हमारे सिंध की बेहतरी की बात करता हूँ। मतलब हम कहते हैं ना कि हम सिस्टम ठीक करने आए हैं, सिस्टम ठीक करने आए और होगा तो मुल्क ठीक होगा, सिस्टम ठीक होगा तो सूबा ठीक होगा, सिस्टम ठीक होगा तो पाकिस्तान ठीक होगा। 105 दिनों में इसको देना पड़ेगा। और उसके अलावा, और ये रिपोर्ट हमने मांग ली है चीफ सेक्रेटरी साहब से, 1 महीने के अंदर वो उसके अंदर रिपोर्ट देंगे। अब आता हूँ कि रोटेशन पॉलिसी थी, इंप्लीमेंट नहीं हो रहा था कि कोई भी अफसर जो है 10 साल से ज्यादा एक सूबे में नहीं रहेगा, 10 साल से ज्यादा एक सूबे में नहीं रहेगा। अब सूरत हाल ये है कि जो 10 साल से ज्यादा लोग यहाँ रहे, जिन्होंने घर बना लिया है, जिन्होंने यहाँ अपना ठिकाना बना लिया है, उनको सूबे से जाना पड़ेगा। जो 10 साल से ज्यादा किसी सूबे में रहा होगा और उसने फेडरल गवर्नमेंट या हार्ड एरिया में नौकरी नहीं की होगी, उसको प्रमोशन उसकी किस ग्रेड में नहीं होगी। यहाँ 20 ग्रेड के पता नहीं कितने लोग हैं जो 13 साल से पीपल्स पार्टी के पास जो आ गए, वो एलपी से चिपक चुके हैं। उनको करप्शन की मैजिक स्टोन ने पकड़ लिया है, उनको करप्शन की एल्फी ने पकड़ लिया है, और वो अपनी कुर्सियों पर बैठे हुए एक सीट से दूसरी, दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी, जहां जहां डील बनती रहती है, ये अफसरान पोस्ट होते रहते हैं। मैं कहना चाहता हूँ इसके तहत भी रोटेशन पॉलिसी का इंशाल्लाह इसी महीने से लागू कर दी जाएगी, और उसके तहत सिंध के अवाम को मुबारकबाद देता हूँ कि वो करप्ट माफिया, मैं दोबारा कहूंगा करप्ट ओनली, ईमानदार अफसरान को इंशाल्लाह मौका मिलेगा सर्व करने का। जब ये करप्ट, चूंकि मेजोरिटी तो खाली हो जाएगी, तो इंशाल्लाह वो लोग जो किसी की गुलामी नहीं करते, ना मेरी, ना इनकी, ना सीएम की, ना किसी की, वो लोग जो पैसे दे के नहीं आते, जो लोग वीजे पे नहीं आते, जो लोग डील करके नहीं आते, जो लोग ईमानदारी से काम करना चाहते हैं, जो मुल्क की खिदमत करना चाहते हैं, इसके बाद मैं समझता हूं कि सिंध में भी मजबूरन इनको ऐसे अफसरान को पोस्टिंग देनी पड़ेगी जिन्होंने ना कोई वॉलंटरी रिटर्न किया होगा, ना जिन्होंने प्ली बार्गेन की होगी, ना जिनके खिलाफ कोई इंक्वायरी होगी, ना जो 10 साल से ज्यादा उस पॉलिसी के खिलाफ से ज्यादा बैठे होंगे। आमदनी से असासे ज्यादा रखने वाले लोग करप्ट तस्वुर होंगे, जिनके असासे, अरे भाई यहाँ तो तपेदार के असासे भी देख लो, तो मैं समझता हूँ कि मिनिस्टर तो वैसे ही बदनाम है बेचारा, मैं समझता हूँ, और जो सियासतदान तो वैसे बदनाम है। तपेदार से देखो, मुख्तार कार को देखो, एसी को देखो, डीसी को देखो, दारोगे को देखो, एसडीओ को देखो, बेलदार को देखो, मैं छोटी बात कर रहा हूँ। उसके बाद इंजीनियर्स को, मुखिया अफसरान को, मतलब उस लेवल के ऊपर भी आते थे, घर से आके नौकरी लेते, उसके बाद आज अरबपति हुए हैं। तो जो भी जिसके एहसास से उसकी फैमिली के ज्यादा हुए, वो करप्ट तस्वर किया जाएगा, उस पर इंक्वायरी होगी, उसको नौकरी से निकाला जाएगा। मैं समझता हूँ कि ये उनकी बात कर रहा हूँ जो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में आते हैं। इसके बाद प्रेशर पड़ेगा सिंध गवर्नमेंट पे। हम फेडरल गवर्नमेंट सिर्फ पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस और पुलिस सर्विस और पाकिस्तान की बात कर रही है, लेकिन मैं कहता हूँ इनके लिए जिनकी मैंने बात की है, उससे नीचे के लोगों के लिए इन्हें खुद करना पड़ेगा। जब हम कर देंगे तो सिंध गवर्नमेंट को भी करना पड़ेगा कि अपने सिंध गवर्नमेंट के जो पीसीएस अफसरान हैं, जो इनके डीएसपी हैं, जो एसएचओज हैं, जो इनके मुख्तार कार हैं, जो इनके डायरेक्ट भर्ती वाले एसीज हैं, जो इरिगेशन डिपार्टमेंट है, वर्क डिपार्टमेंट है, एजुकेशन डिपार्टमेंट है, हेल्थ डिपार्टमेंट है, उसके अंदर भी सिंध गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर का उनको भी प्रेशर पड़ेगा। करप्ट अफसरान को पहली दफा हो रहा है। सिर्फ हमने सुना था कि भाई हवलदार को सिपाही बना दिया, इंस्पेक्टर को सब इंस्पेक्टर बना दिया, इंस्पेक्टर को एएसआई बना दिया, एएसआई को हवलदार बना दिया। इसके अलावा हमने कभी कुछ नहीं सुना था। अब सूरत हाल ये है कि एक मखसूस मुद्दत के लिए सेक्रेटरी 19 ग्रेड वाले को 18 में, 18 वाले को 17 में, 20 वाले को 19 में, 21 वाले को 20 में डिमोट भी किया जा सकता है। मतलब अगर किसी ने खजाने को नुकसान पहुंचाया है, उसको डिमोट किया जा सकता है, उसकी तरक्की कम करके वापस किया जा सकता है। पता तो हो, हर जगह बैठे हो तो करप्शन करते रहे साल साल कि जी इंक्वायरी भी चल रही है, पोस्टिंग पे भी बैठा है, केस भी चल रहा है, पोस्टिंग पे भी बैठा है, ये चीज भी। तो उनको मैं समझता हूं कि इन्हें, और उसके अलावा सबसे अहम बात, ये जो सिफारिश कल्चर हमें खा गया, हमें लपेट गया। कोई अगर सिफारिश कराएगा ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए, सिफारिश करेगा या रिश्वत की ऑफर करेगा, तो उसको भी करप्ट तस्वुर करके उसके खिलाफ ईएनडी रूल्स के तहत कार्रवाई की जाएगी। मेरे दोस्तों, आप लोगों को लग रहा होगा कि ये तो पाकिस्तान की बात ही नहीं हो रही, ये हो नहीं सकता, ये तो अमेरिका की बात हो रही होगी, लंदन की बात हो रही होगी, किसी और दुनिया की बात हो रही होगी।
یہ ہمارے ملک میں یہ پالیسی لاگو ہو رہی ہے۔ عمران خان نے جو وعدہ کیا تھا کہ اداروں کو ٹھیک کرنا ہے، اداروں کو ٹھیک کیا جا رہا ہے۔ اور اس کی چند مثالیں اب میں آپ کو دے دوں۔ والنٹری ریٹرن، اس میں کون بیٹھا؟ سب سے بڑا نام سیکٹری فائنینس حسن نقوی، جو اربوں روپے کی ریٹرن والنٹری ریٹرن کر کے سیکٹری فائنینس سیٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو نوکری سے فارغ ہونا پڑے گا۔ اس کے علاوہ میں خاص بات کرتا ہوں، حسن نقوی کے نام مطلب مراد علی شاہ کے نیچے، ناک کے نیچے جو شخص بیٹھے ہوئے ہیں وہ والنٹری ریٹرن کر کے آئے ہیں سیکٹری فائنینس صاحب۔ اور بہت سارے سیکریٹریز، کس کا نام لوں؟ سیکریٹریز آدھی سے زیادہ لوگوں نے نیب کی بیل کے اوپر ہیں۔ چلے والنٹری ریٹرن والے تو نوکری سے فارغ ہوں گے، لیکن جن کے اوپر نیب کے کیسز ہیں، FIA کے کیسز ہیں، اینٹی کرپشن کے کیسز ہیں، وہ اپنی پوسٹنگز پہ نہیں رہ سکتے۔ تو میں سمجھتا ہوں سیکریٹریٹ خالی ہو جائے گا، آپ لوگ جائیے قلم ولم لے کے، سیکریٹری کم ہو جائیں گے، آپ لوگ آپ سے ان سے اچھا چلا لیں گے، صحافی بھائی ہمارے ان کو زیادہ پتا ہے ان سے، کیونکہ ان کو صرف کرپٹ لوگ ہیں ان کو۔ تو بہت سارے ایک تو وہ چلے جائیں گے جنہوں نے والنٹری ریٹرن کیا، وہ نوکری سے فارغ ہوں گے۔ جن پہ کیسز چل رہے ہیں میجورٹی ہے، ان کو ہٹانا پڑے گا۔ 1 مہینے میں چیف سیکرٹری صاحب کو ہے اختیار، نہیں تو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن خود ان کو واپس بلائے گی اپنے پاس۔ اس کے علاوہ میں بتانا چاہتا ہوں وزیر اعلیٰ ہاؤس میں، وزیر اعلیٰ ہاؤس کی بات کرتا ہوں، جو بڑی وزیر اعلیٰ صاحب بڑی باتیں کرتے ہیں، لیکن جتنا اپنے آپ کو اونچا دکھاتے ہیں اتنی تفصیلی بات وزیر اعلیٰ صاحب پہ خرم بھائی نے کرنی ہے۔ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ایک فیاض جتوئی نام کا DMG افسر بیٹھا ہے، وہ بھی پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کا افسر ہے، فیاض جتوئی۔ 5ویں پوسٹنگ ہے اس کی CM ہاؤس میں، چپکا ہوا ہے CM ہاؤس کے اندر۔ اور جتنی ٹیکنیکل کرپشن مراد علی شاہ صاحب کرواتے ہیں اس کا ذمہ دار فیاض جتوئی ہے۔ دوسرا جو افسر بیٹھا ہے PSO فروخ بشیر، PSP افسر ہے، ہر قسم کے کیس اس کے اوپر ہے۔ وہ ایکٹنگ IG ہے یہاں کا، وہ ایکٹنگ ہوم منسٹر ہے۔ IG بیچارہ تو بے اختیار ہے، وہ ڈائریکٹ حوالدار ہے۔ IG مہر صاحب بے اختیار ہے، وہ عثمان کھوسٹ نہیں ہوتا تھا، عثمان کھوسٹ کی طرح بیچارہ جسٹ ڈائریکٹ حوالدار سے زیادہ اس کی کوئی پوزیشن نہیں ہے۔ فروخ بشیر، اس کے اوپر ہر قسم کے کیس ہیں، ہر قسم کے کیس ہیں۔ ایسے لوگوں کو وزیر اعلیٰ نے پرائرٹی کے اوپر اپنے دفتر میں بٹھایا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ میں بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، تفصیل بتاؤں گا وزیر اعلیٰ صاحب کے جو خاندان کے لوگ انہوں نے اپنے کس انداز میں آفاق حیدر شاہ سے لے کے اور پوری لمبی لسٹ ہے رشتہ داروں کی، ان کے اوپر اگر مطلب میں ذات میں جاتا نہیں ہوں، دل تو کرتا ہے وہ تفصیل بتاؤں۔ ایک ٹبر کا ٹبر جو ہے مختلف اسکینڈلز کے اندر گھرا ہوا ہے۔ یہ ہے وزیر اعلیٰ صاحب اپنی ناک کے نیچے، اور انشاءاللہ ان کے جو خاندان کے افسران ہیں 22 گریڈ سے لے کے 17 گریڈ تک میجورٹی بہنوئیوں کے اس کے اندر، ان کے اوپر ایک پریس کانفرنس انشاءاللہ ڈاکومنٹ کے ساتھ کریں گے کہ انہوں نے اس سندھ کو اپنے خاندان کی جاگیر سمجھ لیا ہے۔ مطلب پورا ٹبر لوٹ رہا ہے، پورے رشتہ دار باقی ایماندار بنے ہوئے ہیں۔ ٹیکنیکلی اگر بات کرو، ایک بات کرتا ہوں، مراد علی شاہ ایماندار ہے بقول ان کی نظر میں، اپنے ذاتی محفلوں میں کیا کہتے ہیں، میں ایماندار، فریال تالپور بے ایمان، میں ایماندار، ناصر شاہ بے ایمان، میں ایماندار، نادر بخشی بے ایمان، میں مراد علی شاہ ایماندار، اور عبید شاہ بے ایمان، مراد علی شاہ ایماندار، جتنے بھی ان کے اور امتیاز شیخ بے ایمان، مطلب مراد علی شاہ سے زیادہ میں ایماندار، مراد علی شاہ ایماندار، حضرت پیچھو بے ایمان۔ مطلب ایک ہی لگتا ہے کہ سندھ میں ایک ہی بندہ تھا جس کو وزیر اعلیٰ میں سمجھتا ہوں کرپٹ ترین وزیر اعلیٰ، جس نے جیسی یہ بتاتے ہیں کہ جس نے پورے 13 سال کے اندر خزانے کی کنجی، سندھ کا جو ہزاروں ارب روپے کا خزانہ لوٹا گیا، مراد علی شاہ اور اس کے خاندان نے مل کر لوٹا۔ آج بھی بیوروکریسی میں ایک بڑا بیوروکریٹ پورے سندھ کی بیوروکریسی چلا رہا ہوتا ہے، ٹرانسفر پوسٹنگ اس سے ڈیل کر کے ہو رہی ہوتی ہے، اس کا ایجنٹ، اس بیوروکریٹ کا ایجنٹ CM ہاؤس کے اندر موجود ہے فیاض جتوئی کی صورت میں، اس کا ایجنٹ CM ہاؤس میں موجود ہے فروخ بشیر کی صورت میں، جہاں پیسوں پہ ٹرانسفر پوسٹنگ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ یہ جو قانون لاگو ہو رہا ہے، سندھ کے عوام کو خوشخبری دیتا ہوں کہ یہ جگہ کرپٹ کام ہو رہا ہے، یہ بے ایمان جو افسران ہیں، اچھے افسران کو آگے لایا جائے گا، ایماندار افسران کو آگے لایا جائے گا۔ آپ دیکھیے اس صوبے سے AD خواجہ جیسے افسر کو جب دھکے مار کے نکالا جاتا ہو تو کیا ایک بہت بڑی مثال ہے، AD خواجہ اس جیسے افسر کو سندھ حکومت جب دھکے دے کر نکالے اور اس کی جگہ یہ ڈائریکٹ حوالدار ٹائپ اور وہ جمالی ٹائپ افسروں کو لگائے، تو میں سمجھتا ہوں لوگوں کو سمجھ جانا چاہیے۔ آج بھی صورتحال یہ ہے کہ 5 کروڑ یہ جو پینشن ایشو کے اندر، پینشن کیس میں جو ذمہ دار تھا ٹریجری کا افسر، اس کو جس نے یہ 2.5 ارب روپے کی پینشن میں جو چوری کی ہے،
اس کو جامشوروں کا ڈسٹرکٹ جامشوروں کا اس کو وہ لگا دیا گیا کیا کہنا چاہیے اس کو اکاؤنٹ افسر لگا دیا گیا ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ افسر گندم چوری کے اندر بچل رہا پوٹرا فرنٹ مین وہ سب کچھ کرنے والا اس کا مطلب مینس مراد علی شاہ پیچھے سندھ کی ہر کرپشن کے پیچھے مراد علی شاہ صاحب ہیں اور انشاءاللہ ان کے اوپر پوری تفصیل سے اور اب تو تفصیل بتا رہے ہیں کہ نیب نے بھی گھیرا ان کا کر لیا ہے اور انشاءاللہ جو بچے گا اکیلا مراد علی شاہ صاحب نہیں ہے میں نیب سے بھی کہتا ہوں ان کا پورا خاندان ہے اس کی ڈیٹیلز ہیں لوگوں نے بھیجنا شروع کر دی ہے کہ سندھ کو تباہ کرنے کے ذمہ دار مراد علی شاہ صاحب ہیں اور انشاءاللہ ان کو ان کے پورے خاندان کو ان کے ٹبر کو ان کو بھی بے نقاب کریں گے اور ان کے جو بیوروکریٹس ہیں اس کی تفصیل انشاءاللہ آئندہ ہم کٹھی کر رہے ہیں ڈیٹیل سے بتائیں گے کہ کون کون سا فارغ ہونے جا رہا ہے چیف سیکرٹری صاحب نہیں کریں گے تو فیڈرل گورنمنٹ کرے گی سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے